بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کوکنگ ود فاطمہ ثنا کے ساتھ میں ہوں فاطمہ ثنا شاہ. اور کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج ہم بنانے جا رہے ہیں بوٹی پسندے. اس کے لیے ہم نے لیے یہ بکرے کا گوشت 1.5 کلو اور اس کی چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کروا لی ہیں. اس لیے لال مرچ 1 ٹیبل اسپون, ادرک لہسن پیسٹ 1 ٹیبل اسپون, پسا دھنیا 1 ٹیبل اسپون, جائفل جاوتری پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون, ہلدی 1/2 ٹی اسپون, دہی 1 پیالی, ہری مرچیں پسی ہوئی 5 سے 6 عدد, پیاز اور یہ ہری مرچیں جو میں نے اس کو باریک کاٹ لی ہیں, خشخاش 1/2 پیالی یہ میں نے پیس کے رکھ لی ہے, نمک حسب ذائقہ, پسا گرم مسالہ 1 کھانے کا چمچہ. تھوڑا اسپائسی ہوتا ہے یہ, اس لیے میں اس کو اس میں میں نے ہری مرچیں بھی ڈالی ہیں, لال پسی مرچیں بھی ہیں, گرم مسالہ بھی ہے اور اس پیاز میں بھی ہری مرچیں کاٹ کے ڈالی ہیں. کوکنگ آئل رفان کارن آئل. تو شروع کرتے ہیں ہم. سب سے پہلے ہم اس گوشت میں سارے مسالے ملائیں گے, شامل کریں گے اس میں اب ہم سارے مسالے. سب سے پہلے ہم شامل کریں گے اس میں دہی 1/2 پیالی, ہلدی, جائفل جاوتری کا پاؤڈر, پسا دھنیا, ادرک لہسن پیسٹ 1 چمچہ ڈالیں گے اس میں, 1 کھانے کا چمچہ ڈال دیا, باقی ہم مسالے میں ڈالیں گے, نمک حسب ذائقہ, پسا گرم مسالہ 1/2 چائے کی چمچی میں نے ڈال دیا اس میں, پسا گرم مسالہ اور آدھی چائے کی چمچی میں مسالے میں شامل کروں گی. یہ پسی مرچیں جو ہری مرچیں میں پیس لی ہیں وہ شامل کی, اور یہ لال پسی مرچیں, آدھی چمچی. مکس کریں گے اس کو اچھی طرح سے. تھوڑا سا سرسوں کا تیل ڈالیں گے اور اس کو مکس کر لیں گے. اب ہم مکس کر لیں گے اس کو اب ہم اچھی طرح سے, جو یہ سارا مسالہ ملا کے رکھا ہے. اور اس کو کم از کم 1/2 گھنٹے کے لیے فریج میں رکھنا ہے, اس کے بعد پھر ہم بنائیں گے اس کا دوسرا مسالہ. سارا مسالہ مکس کر دیا ہے میں نے اس میں, اور اب اس کو 1/2 گھنٹے کے لیے مجھے اس کو رکھ دوں گی میں, تاکہ سارا مسالہ اس میں بوٹیوں میں جذب ہو جائے. تیل اچھی طرح سے گرم ہو چکا ہے, اب میں شامل کروں گی اس میں یہ پیاز اور یہ جو ہری مرچ رکھی تھی وہ شامل کر دوں. پیاز فرائی ہو چکی ہے, اب شامل کروں گی میں اس میں یہ ادرک لہسن کا پیسٹ. شامل کروں گی اس میں میں سارے مسالے,
सबसे पहले मैं थोड़ा सा पानी शामिल करूंगी इसमें। हल्दी शामिल की इसमें। शामिल करूंगी इसमें पिसा धनिया और ये थोड़ी सी आधी चमची लाल पीसी मिर्चें और नमक हसबेंड नमक कम डालेंगे क्योंकि गोश्त में भी हमने शामिल किया हुआ है, तो इसलिए नमक मिर्चें सब कम कम शामिल करेंगे। दही शामिल करूंगी मैं इसमें। और इसको अच्छी तरह से भून लूंगी मैं इसको। मसाला अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ गोश्त जो मैंने मसाला लगा के रखा था और आधे घंटे के लिए इसको फ्रिज में रखा था। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें कितनी अच्छी चकल माशाल्लाह से इसकी आई है और सारा मसाला ये बोटियों में मिक्स हो चुका है। फ्लेम इसकी फुल कर देंगे ताकि अच्छी तरह से ये पकना शुरू हो। जब पकना शुरू हो जाएगा तो मैं फिर इसको फ्लेम स्लो कर दूंगी। गोश्त अच्छी तरह से पकने लगा। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी शामिल कर दूंगी और इसकी फ्लेम स्लो कर दूंगी ताकि अच्छी तरह से ये गल जाए। बहुत मज़ेदार बनती है, आप लोग ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। पानी शामिल किया। गोश्त अच्छी तरह से गल चुका है और अब मैं इसमें शामिल करूंगी जो रखी थी मैंने पीस के खशखश, ये शामिल की। खशखश शामिल कर दी इसमें मैंने। अब इसके बाद इसको मैं 10 मिनट पकाऊंगी और इसके बाद फिर डिश आउट करूंगी। सालन हमारा देखें रेडी हो रहा है। अब इसको एक दो मिनट में भून लूंगी। इसमें शामिल करूंगी मैं हरी मिर्चें। सालन हमारा रेडी है। बहुत ही पसंद है, बहुत मज़ेदार, लेकिन कितनी अच्छी शक्ल आई है माशाल्लाह से। अब इसमें मैं शामिल करूँगी इसमें कटी हुई अदरक और थोड़ा सा हरा धनिया। इसको आप ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ज़बरदस्त डिश है ये। हम करते हैं डिश आउट। मज़ेदार बोटी पसंद है हमारे तैयार है। देखें कितनी अच्छी शक्ल आई है माशाल्लाह से।
और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। आप लोग ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन लाजमी प्रेस कर दें ताकि हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। आज की एक अच्छी बात, खुशियाँ बांटने की कोशिश किया करें, नफरत तो वैसे भी उरूज पर हैं। इसी अच्छी बात के साथ फातिमा सना शाह को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखें, दूसरों का ख्याल रखें और हम सबको अपनी दुआओं में याद रखें और मेरी डिशेस लाजमी ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कैसी लगी आपको हमारी डिश। अल्लाह हाफिज़।